औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, चूंकि आप सबको पता है कि हम मीन्स और एजेंसीज ऑफ सोशलाइजेशन को डिस्कस कर रहे हैं, ठीक। और जो ये मीन्स और एजेंसीज ऑफ सोशलाइजेशन जो है, इसमें हमने सबसे पहले जो मीन्स ऑफ सोशलाइजेशन है या जो एजेंसी ऑफ सोशलाइजेशन है वो है फैमिली। और फैमिली को हमने डिस्कस किया है आपके साथ एज ए मीन्स और एज एन एजेंसी ऑफ सोशलाइजेशन। यानी जो ये मीन्स और एजेंसीज ऑफ सोशलाइजेशन है, इसमें जो हमने सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहला मीन्स या सबसे पहली एजेंसी हमने जो डिस्कस की वो है फैमिली। और फैमिली को हमने आपके साथ डिस्कस किया, ठीक। और आज हम इसका दूसरा जो ये मीन्स ऑफ सोशलाइजेशन है या जो एजेंसीज ऑफ सोशलाइजेशन है, इसमें जो इसका दूसरा पॉइंट है या इसका जो दूसरा मीन्स है या इसकी जो दूसरी एजेंसी है सोशलाइजेशन की, वो है प्ले ग्रुप। यानी आज हम प्ले ग्रुप को डिस्कस करेंगे। यानी प्ले ग्रुप एज ए मीन्स ऑफ सोशलाइजेशन या एज एन इंपॉर्टेंट मीन्स ऑफ सोशलाइजेशन या एज एन एजेंसी ऑफ सोशलाइजेशन, ठीक। तो देखो प्यारे बच्चों, जो ये प्ले ग्रुप है, प्ले ग्रुप फैमिली के बाद आता है। यानी पहले फैमिली आती है एज ए मीन ऑफ सोशलाइजेशन, इसके बाद प्ले ग्रुप आता है। यानी वी कैन से प्ले ग्रुप कम्स आफ्टर फैमिली एज एन इंपॉर्टेंट मीन्स ऑफ सोशलाइजेशन। यानी जो प्ले ग्रुप है ये फैमिली के बाद आता है, एक इंपॉर्टेंट मीन्स ऑफ सोशलाइजेशन ये भी है। तो देखो प्यारे बच्चों, किस तरह से चाइल्ड कम्स आउट ऑफ द स्कोप ऑफ द फैमिली। यानी जो स्कोप ऑफ द फैमिली होता है, इसमें एक चाइल्ड कम आउट आता है, ठीक। यानी जो स्कोप ऑफ द फैमिली होता है, इसमें एक बच्चा जो होता है ये कम आउट होता है, ठीक है। इसलिए हम कहते हैं कि चाइल्ड कम्स आउट ऑफ द स्कोप ऑफ द फैमिली, ठीक। और फिर वो क्या करता है, प्लेज विथ हिज फ्रेंड्स। वो अपने दोस्तों के साथ खेलता रहता है, वो अपने दोस्तों के साथ कांटेक्ट में होता है, वो अपने दोस्तों के साथ इंटरेक्ट करता है, वो अपने दोस्तों के साथ इधर उधर जाता है। और फिर क्या हो जाता है, और फिर वो एक प्ले ग्रुप बनाता है। प्ले ग्रुप को हम किंडरगार्टन भी कहते हैं, ठीक। तो इसलिए हम कहते हैं कि जो एक बच्चा होता है वो कम आउट होता है जो स्कोप ऑफ द फैमिली होता है उसमें। और फिर वो क्या करता है, एक बच्चा जो होता है वो फिर अपने दोस्तों के साथ, यानी फिर वो अपने दोस्त बनाता है और उन दोस्तों के साथ फिर वो खेलता है और उनके साथ साथ कांटेक्ट में भी रहता है, और फिर वो एक प्ले ग्रुप बनाता है। तो देखो प्यारे बच्चों, जो प्ले ग्रुप है ये एक इंपॉर्टेंट मीन्स ऑफ सोशलाइजेशन है। यानी इसके जरिए एक सोशलाइजेशन होती है एक बच्चे के अंदर, ठीक। तो देखो प्यारे बच्चों, किस तरह से प्ले ग्रुप में क्या होता है, एक बच्चा जो होता है वो स्टार्ट करता है, एक सोशल ट्रेनिंग वो यहां पर लेता है। यानी प्ले ग्रुप में एक बच्चा जो होता है वो सोशल ट्रेनिंग लेता है। यानी जब वो सोसाइटी में जाकर दोस्तों के साथ रहता है, उनके साथ इंटरेक्ट करता है, उनके साथ कांटेक्ट में रहता है, तब वो वहां पर एक सोशल ट्रेनिंग हासिल करता है, ठीक, प्ले ग्रुप में रहकर। और एक बच्चा क्या करता है, चाइल्ड हैज टू सैक्रिफाइस मैनी ऑफ हिज विशेस while living in प्ले ग्रुप। यानी प्ले ग्रुप में रहने के साथ साथ एक बच्चा जो होता है उसके बहुत सारे विशेस होते हैं, उनको कुर्बान करना पड़ता है। यानी एक बच्चा जो होता है उसके कुछ ऐसे विशेस होते हैं, उसकी कुछ ऐसी चाहत होती है, जब वो प्ले ग्रुप पे रहता है तो उन चाहतों को फिर उनको कुर्बान करना पड़ता है, ठीक। और फिर क्या होता है, एंड ही कम्स टू नो दैट अदर्स आल्सो हैव विशेस लाइक हिम।
फिर उसको ये भी पता चलता है जब वो प्ले ग्रुप में रहता है, प्ले ग्रुप में फिर रहने के साथ साथ उसको ये भी पता चलता है कि मेरे साथ जो दूसरे दोस्त रहते हैं, मेरे साथ जो दूसरे लोग कांटेक्ट में होते हैं, उनके अंदर भी या उनके दिल में भी विशेष होते हैं। उसको फिर ये भी पता चलता है, फिर उसको फिर ये भी फिर पता चलता है। और फिर क्या होता है, एक्सेप्ट दिस रिलेशनशिप्स, एक्सेप्ट दिस रिलेशनशिप, यानी ये जो रिलेशनशिप है इसको एक्सेप्ट करने, इसको मतलब इसके बावजूद या इसके बगैर इन प्ले ग्रुप, जो प्ले ग्रुप जो है उसकी जो बेस होती है वो इक्वलिटी पर होती है। प्ले ग्रुप की जो बेस है वो इक्वलिटी पर होती है, वो बराबरी पर होती है। और इसीलिए हम कहते हैं कि जो एक बच्चा जो होता है जब वो प्ले ग्रुप में दूसरे लोगों के साथ रहता है तब वो डिसिप्लिन सीखता है, यानी जो रब्त जब्त होता है उस चीज को उसकी सीख मिलती है। और वो फिर ये भी सीखता है कि कॉपरेशन क्या होती है, और फिर वो ये भी सीखता है सोसाइटी क्या होती है, और फिर वो ये भी सीखता है कि जो सोसाइटी में रहने वाले लोग हैं उनके साथ किस तरह से कॉपरेशन रहनी चाहिए। और फिर क्या हो जाता है, ऑटोमेटिकली जब वो अपने अंदर इन चीजों को लर्न करता है, डिसिप्लिन को लर्न करता है, कॉपरेशन को लर्न करता है, इंटरेक्शन को लर्न करता है, ये चीजें जब वो सीखता है तब उसको अपने फ्यूचर के बारे में पता चलता है। एक बच्चा जो होता है उसको फिर अपने फ्यूचर के बारे में पता चलता है, यानी वो अपने फ्यूचर के बारे में फिर सीखता है, यानी उसको फिर पता चलता है कि हमारा फ्यूचर कैसा होना चाहिए, यानी हमारा जो आने वाला कल है वो कैसा होना चाहिए। ऑटोमेटिकली उसके फ्यूचर पे फिर इफेक्ट पड़ता है। इन चीजों को लर्न करने के साथ साथ, किन चीजों को, डिसिप्लिन को लर्न करने के साथ साथ, कॉपरेशन को लर्न करने के साथ साथ, यहाँ दूसरी और चीजें जो हैं जो सोसाइटी में करनी पड़ती हैं, इंटरेक्शन रखना पड़ता है, कॉपरेशन रखनी पड़ती है, कांटेक्ट रखना पड़ता है, समाजी जो मतलब जो ग्रुप होता है उनके साथ रहना पड़ता है, ठीक। और प्ले ग्रुप में क्या होता है, एक बच्चा जो होता है वो बहुत सारी फीलिंग्स, एहसासात जिनको हम बोलते हैं, और कैपेबिलिटीज जिनको आप सलाहियतें बोलते हो, यानी प्ले ग्रुप में रहकर एक बच्चा जो होता है वो बहुत सारी फीलिंग्स, बहुत सारे एहसासात, बहुत सारी सलाहियतें अपने अंदर लेता है, उन चीजों की गिरफ्त हासिल करता है, उन चीजों को पकड़ लेता है, ठीक। और इन शॉर्ट हम यही कह सकते हैं कि जो ये प्ले ग्रुप होता है ये एक इम्पॉर्टेंट रोल कायम करता है एक बच्चे का फ्यूचर बनाने में। एक बच्चे का जो फ्यूचर होता है, उस आने वाला जो कल होता है, उसको बनाने में प्ले ग्रुप का एक अहम रोल होता है, एक अहम इम्पॉर्टेंट रोल होता है, ठीक। और इफ प्ले ग्रुप इज गुड देन चाइल्ड बिकम्स ए गुड ह्यूमन बीइंग। अगर प्ले ग्रुप अच्छा है, अगर एक बच्चा जो है जब वो प्ले ग्रुप में रहता है, अगर वो प्ले ग्रुप अच्छा होता है तब एक बच्चा जो होता है वो एक अच्छा ह्यूमन बीइंग बनता है, तब एक बच्चा एक अच्छा ह्यूमन बीइंग बनता है। एंड इफ नॉट देन ही कैन ग्रास्प मेनी बैड हैबिट्स। अगर जिस प्ले ग्रुप में एक बच्चा रहता है, अगर वो प्ले ग्रुप अच्छा है तब एक बच्चा अच्छा ह्यूमन बीइंग, अच्छा इंसान बनता है। लेकिन अगर उसका प्ले ग्रुप अच्छा नहीं होता है तब वो बहुत सारे बैड हैबिट्स ग्रास्प करता है, तब वो बहुत सारे बैड हैबिट्स अपने अंदर पकड़ लेता है या अपने अंदर उसकी गिरफ्त हासिल करता है। और फिर क्या हो जाता है, उसका जो फ्यूचर होता है उसके फ्यूचर पर फिर बैड इफेक्ट पड़ता है। लिहाजा हमें इस बात का यहाँ पर ख्याल रखना चाहिए कि हमारा जो प्ले ग्रुप होना चाहिए वो बहुत अच्छा होना चाहिए, तब हम एक अच्छे ह्यूमन बीइंग बन सकते हैं और हमारे अंदर एक अच्छे आदत पैदा हो सकते हैं और फिर हमारे फ्यूचर के लिए वो बहुत अच्छा साबित हो सकता है। तो देखो प्यारे बच्चों, जो एक्सचेंज ऑफ आइडियाज है, जो आइडियाज होते हैं उनको उनका जो एक्सचेंज होता है वो भी प्ले ग्रुप से होता है, दैट ऑल्सो बिकॉज ऑफ प्ले ग्रुप। और ही स्टार्ट्स टू कीप द फीलिंग ऑफ कंपैशन with the children of his age group, ठीक। एक बच्चा जो होता है वो
مطلب سٹارٹ کرتا ہے، جو فیلنگ آف کمپٹیشن ہے، مقابلہ جو ہوتا ہے، جو مقابل کا احساس ہوتا ہے، اس چیز کی فیلنگ وہ اپنے اندر رکھتا ہے دوسرے بچوں کے ساتھ جو اس کے ایج گروپ میں ہوتے ہیں، جو اسی کے ایج کے برابر ہوتے ہیں. اور یہ فیلنگ کیا ہوتی ہے؟ دس فیلنگ ٹیکس ہم اوے فرام دا پروسیس آف کنفلکٹ. اور یہ فیلنگ جو ہوتی ہے، یہ فیلنگ اس کو مطلب جو کنفلکٹ ہوتا ہے، جو دشمنی ہوتی ہے، جو لڑائی ہوتا ہے، جو جھگڑا ہوتا ہے، جو فساد ہوتا ہے، ان چیزوں سے اس کو یہ دور رکھتی ہے. جب وہ اپنے اندر فیلنگ آف کمپٹیشن پیدا کرتا ہے دوسرے بچوں کے ساتھ، اس کی کمپٹیشن بنتی ہے جو اس کے ایج لیول کے ہوتے ہیں، تب کیا ہوتا ہے؟ اس کے اندر وہ فیلنگ پیدا ہوتی ہے. کون سی پروسیس؟ جو پروسیس آف کنفلکٹ ہے، وہ پھر اس کے اندر دور ہو جاتی ہے. وہ فیلنگ آف کنفلکٹ سے دور رہتا ہے، یا پروسیس آف کنفلکٹ سے وہ پھر دور رہتا ہے. اور ہی گیٹس دا پروسیس آف اکاموڈیشن. وہ کیا کرتا ہے یہاں پر؟ وہ جو پروسیس آف اکاموڈیشن ہے اس کو حاصل کرتا ہے. اور ہیئر he comes to know that he has to adopt the behavior of the group. اور پھر اس کو یہ بھی پتا چلتا ہے کہ اس کو جو behavior of the group ہوتا ہے اس کو adopt کرنا پڑتا ہے. اور this is all about play group, which is the second most important means of socialization. اس کے بعد اس کا جو تیسرا ہے وہ ہے neighborhood. وہ ہے نیبرہڈ. وہ نیبرہڈ جس کو آپ ہمسائیگی بولتے ہو، جس کو آپ پڑوس بولتے ہو، یہ اس کا تیسرا مینز آف سوشلائزیشن ہے. یعنی یہ تیسرا مینز آف سوشلائزیشن ہے، یا اس کو ہم تیسرا ایجنسی آف سوشلائزیشن بھی بول سکتے ہیں. تو دیکھو پیارے بچوں، جو یہ نیبرہڈ ہے، نیبرہڈ آف دا پرسن از آلسو این امپورٹنٹ مینز آف سوشلائزیشن. یعنی جو یہ نیبرہڈ ہے، جو ہمسائیگی ہے، ہمسایگی جو ہے، یہ ایک پرسن کے لیے ایک اہم مینز آف سوشلائزیشن مانا جاتا ہے. وین چائلڈ کمز آؤٹ آف دا فیملی اینڈ گوز ان دا ہینڈس آف نیبرز. جب ایک بچہ اپنی فیملی سے باہر آتا ہے، پھر وہ اپنے ہمسایوں کے ساتھ رہنے لگتا ہے. اب اس کے جو ہمسایہ ہوتے ہیں، اس کے جو نیبرز ہوتے ہیں، اس کے جو پڑوسی ہوتے ہیں، جب وہ ان کے ساتھ رہنے لگتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے؟ دین ہی کمز ٹو نو دیٹ ہاؤ ہی ہیز ٹو بہیو وتھ ادرز. پھر اس کو یہ بھی پتا چلتا ہے کہ ہمسایہ جو ہوتے ہیں وہ کیا ہے، جو ہمارے ہمسائے میں جو لوگ ہیں ان کے ساتھ کس طرح سے رہنا ہے، جو اس کے علاوہ جو سوسائٹی میں رہنے والے لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ رہتے ہیں ان کے ساتھ کس طرح سے بہیو کرنا ہے، ان کے ساتھ کس طرح سے سلوک کرنا ہے، ان کے ساتھ کس طرح سے رہنا ہے، ان کے ساتھ کس طرح سے تعلقات بڑھانے ہیں. یہ چیزیں پھر وہ سیکھتا ہے نیبرہڈ میں. اور ہی ہیز ٹو اڈاپٹ کنٹینیوسلی وتھ ہز نیبرز بیکاز نیبرز ول ناٹ ٹالریٹ ہز رانگ بہیویئر اینڈ دس ایڈجسٹمنٹ ول ہیلپ ہم فار ہز ہول لائف دیٹ ہاؤ ہی ہیز ٹو ایڈجسٹ ان ڈفرنٹ سرکمسٹینسز. یعنی پھر وہ کیا کرتا ہے؟ پھر وہ کنٹینیوسلی اڈاپٹ کرتا ہے، اس کے جو نیبرز ہوتے ہیں ان کو اڈاپٹ کرتا ہے، ان کے ساتھ رہنے لگتا ہے. پھر اس کے جو ہمسایہ ہوتے ہیں، اس کے جو نیبرز ہوتے ہیں، وہ نیبرز جو ہوتے ہیں جن کے ساتھ وہ رہنے لگتا ہے، جن کے ساتھ ان کا کانٹیکٹ بڑھتا ہے، پھر وہ نیبرز جو ہوتے ہیں وہ اس بچے کا جو رانگ بہیویئر ہوتا ہے اس کو وہ ٹالریٹ نہیں کرتا ہے. اور اینڈ دس ایڈجسٹمنٹ ول ہیلپ ہم فار ہز ہول لائف. اور جب وہ اپنے ہمسایوں کے ساتھ ایڈجسٹ ہوتا ہے، اس ایڈجسٹمنٹ کے ساتھ ساتھ اس کی جو ہول لائف ہے، اس کی جو ساری زندگی ہے، اس کے اوپر اثر پڑتا ہے. پھر وہ اپنی زندگی میں پھر اس کو پھر ایک ایکسپیرینس بڑھ جاتے ہیں، اور پھر وہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ بھی کرتا ہے ڈفرینٹ سرکمسٹینسز میں اپنے ہمسایوں کے ساتھ. ٹھیک. وین ہی انٹریکٹ وتھ ہز نیبرز. جب وہ اپنے ہمسایہ لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتا ہے، ان کے ساتھ رہنے لگتا ہے، دین ہی کمز ٹو نو دیٹ ہاؤ ہی ہیز ٹو بہیو اکارڈنگ ٹو دا رولز آف دا سوسائٹی. تب اس کو یہ بھی پتا چلتا ہے کہ جو سوسائٹی کے جو رولز ہے، سوسائٹی کے جو نارمز ہیں، سوسائٹی کے جو ویلیوز ہیں، ان کو مد نظر رکھ کر ہمیں سوسائٹی میں لوگوں کے ساتھ رہنا ہے، ہمیں اپنے ہمسایہ لوگوں کے ساتھ رہنا ہے، ہمیں اپنے ہمسایوں کے لوگوں کے ساتھ بہیو کرنا ہے اکارڈنگ ٹو دا رولز آف دا سوسائٹی. اور ان دا ایٹماسفیئر آف نیبرہڈ
جو مطلب نیبرہڈ کا جو ایٹماسفیئر ہے، ایک بچہ جو ہوتا ہے وہ لرن کرتا ہے کہ ہمیں کس طرح سے ایکٹ کرنا ہے یا ہمیں کس طرح سے دوسرے لوگوں کے ساتھ انٹر ایکٹ کرنا ہے. اور ایک بچہ جو ہوتا ہے وہ ایک اسپیشل ٹائپ آف ایٹماسفیئر حاصل کرتا ہے اپنے ہمسایہ لوگوں کے ساتھ رہ کر، اور پھر کیا ہو جاتا ہے، دس پٹس اے گریٹ انفلوئنس آن ہم، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی زندگی پر ایک اچھا اثر پڑتا ہے، اور دس پروسیس موٹیویٹ دا انڈیویجول ٹو اوبے دا ایکسیپٹڈ نارمز آف دا سوسائٹی. اور یہ پروسیس جو ہے یہ ایک بچے کو، یہ ایک انڈیویجول کو موٹیویٹ کرتی ہے کہ آپ کو کس طرح سے جو مطلب سوسائٹی کے جو ایکسیپٹڈ نارمز ہے ان کو کس طرح سے اوبے کرنا ہے. اور جو نیبرہڈ ہے یہ ایک امپورٹنٹ رول قائم کرتا ہے جو فارمیشن آف ہز پرسنالٹی، یعنی اس کی پرسنالٹی ڈیولپ کرتا ہے. ٹھیک. چائلڈ لیوز کنٹینیوسلی ان دا کانٹیکٹ آف نیبرہڈ، یعنی ایک بچہ جو ہوتا ہے وہ کنٹینیوسلی کانٹیکٹ میں ہوتا ہے اپنے ہمسایگی کے ساتھ. واٹ ایور ہی آبزرو، وہ کچھ بھی وہ جب آبزرو کرتا ہے، ٹرائز ٹو ایکسپٹ آل دیٹ، وہ پھر کوشش بھی کرتا ہے ان کو ایکسپٹ کرنے کے لیے. چائلڈ لیوز انڈر گڈ ہیبٹس، ایک بچہ جو ہوتا ہے وہ وہ رہتا ہے گڈ ہیبٹس کے انڈر، وہ رہتا ہے وتھ گڈ نیبرہڈ، جو اس کے گڈ نیبرہڈ ہوتے ہیں. تو دس از آل اباؤٹ two means of socialization. Thanks for today.